नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने नए आने वाले इस चैनल पर तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हज़रत खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का जो मौज़ू है वो हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मौज़ू से मुंसलिक है। तो इसमें आपको आपकी शान के बारे में बताएँगे और आप कितना गिरिया करते थे, कितना तक़वा परहेज़गारी के आला मकाम पर आप फ़ाइज़ थे, इस पे बात होने वाली है। तो मैं अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि दोस्तों इस इस्लामिक चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दें, लाल बटन पे क्लिक करें और सब्सक्राइब करने के बाद लाइक करें, एक अच्छा-सा कमेंट ज़रूर दे के जाएँ। क्योंकि बात उन हर घराने की है जिस घराने को अहले बैत कहते हैं। अगर आपको उनसे मोहब्बत है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, लाइक भी करेंगे और वीडियो को शेयर भी करेंगे। तो दोस्तों साथियों, ये जो हस्ती जिसका मैंने ज़िक्र किया आपसे, हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये क्या शख्सियत थी? ये वो शख्सियत है दोस्तों, ये उनके पोते हैं कि जिनको हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लक़ब से याद किया जाता है। और आपकी शान क्या है? खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अली को देखना भी इबादत है और अली का ज़िक्र करना भी इबादत है। तो इतनी प्यारी हस्ती कि आप होते हैं, तो आपका ज़िक्र सुनना तो बनता है। और हम कोई इधर-उधर की बात नहीं करेंगे, बल्कि आपकी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ कि आपने किस तरीके से ज़िंदगी गुज़ारी और करबला के बाद आपका क्या मामूल था। दोस्तों, ये जो अल्लाह वाले लोग होते हैं, नेक सालिहीन होते हैं, इनकी अपनी ही शान होती है। इन पर अल्लाह का ख़ास फ़ज़्ल व करम होता है। तो इन्हीं बातों से आप अंदाज़ा करें कि तक़वा और परहेज़गारी के कितने आला मकाम पर फ़ाइज़ थे कि करबला के मैदान में अपनी आँखों के सामने अपने घराने को लुटता हुआ देखा, अपने घराने को ज़िबा होते हुए देखा, अपने छोटे जो बच्चे थे, उनको तीर लगते हुए देखा, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाजू कटते हुए देखे। तो दोस्तों, ये उनकी आँखों के सामने हुआ और उसके बाद आप मुल्क शाम गए, बेड़ियाँ बंधी हुई हैं, ऊँट से बंधे हुए हैं। इस कैफ़ियत में आपको लेकर आया गया, आपको इस चीज़ का कोई गम नहीं था, लेकिन आपको जो गम था ना, वो अपनी आँखों के सामने अपने नफूस जो नफूस कुदसिया थे, वो इस दुनिया से जाना, उनके दिल में ये बात रासिख़ हो गई थी, उनके ज़हन में बैठ गई थी। और जब आप करबला से वापस आए, मुल्क शाम का सफ़र करके जब तमाम लोग वापस आ गए, तो आपकी ये कैफ़ियत होती थी कि जब आप पानी को देखते थे, तो आप ज़ारो-कतार रोने लग जाया करते थे। कभी भी आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में ठंडा पानी नोश नहीं फरमाया। पानी को देखते ही आपको रोना आ जाया करता, कि पानी ही बंद कर दिया था, खाना बंद कर दिया था। तो ये जो चीज़ थी, ये आपकी आँखों के सामने घूमती रहती थी, तो आप रोना शुरू कर दिया करते थे। रात भर इतना रोते रहते थे कि गुलाम ने पूछा, हज़रत आप इतना क्यों रोते हैं? कहा कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से जब जुदा हो गए, तो 40 साल रोते रहे और गिरिया करते रहे, तो इसी वजह से आपकी बीनाई भी चली गई। तो दोस्तों, देखने में आया है कि आपने इरशाद फरमाया कि मैंने अपनी आँखों के सामने अपना घर लुटते हुए देखा है, तो मैं कैसे गिरियाज़ारी ना करूँ? मैं कैसे रोऊँ ना? मुझे रोना आ जाता है हर बात से। जब आप बाज़ार में जाया करते थे, तो जो कसाब होते थे, जो गोश्त वाले होते थे, वो अपनी छुरियों को छुपा लिया करते थे। वो अपने गोश्त को जो है ना, एक कपड़ा डाल के रख दिया करते थे। पूछने वाले पूछते थे, क्या बात है, क्यों छुपा रहे हो? कह रहे हैं कि हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लेकर आ रहे हैं, हमें हया आती है, हमें शर्म आती है कि आपका अपना पूरा घराना करबला के मैदान में शहीद हो गया। तो हम रोते हैं, हम छुपते हैं, हम कोशिश करते हैं कि आपकी आँखों के सामने ये चीज़ ना आ जाए, आप रोना शुरू कर दें। तो आपकी ज़िंदगी में इस कदर सादगी, इस कदर अल्लाह का तक़वा था, आप रोते रहते थे, अल्लाह को याद करते रहते थे। कभी-कभार अपने इलाके से दूर निकल जाते थे, दूर निकल के जाके वहाँ पर एक ख़ैमा लगा के वहाँ अल्लाह का ज़िक्र करते, अल्लाह को याद करते थे। पूरी ज़िंदगी करबला के मैदान के बाद 35 साल ज़िंदगी गुज़ारी, कभी आपने किसी ने आपको हँसते हुए नहीं देखा। कैसे देख सकते हैं दोस्तों? आज नए-नए लोग, नए-नए मौलवी बयान करते हैं कि मुहर्रम में शादी भी जायज़ है, सब कुछ है अपनी जगह। लेकिन आपके घर में कोई मैयत हो जाती है या कोई मामला हो जाता है, आप फिर शादी करेंगे? कभी भी नहीं करेंगे। अदब का मकाम है।
یہ اللہ والے نیک صالحین جو ہیں، یہ نیک پارسا لوگ ہیں، یہ سمجھتے تھے حقیقت کو، کیونکہ ہم نے تو کوئی گھر لٹایا نہیں، ہم نے تو کوئی ٹینشن پالی نہیں، تو ہمیں کیا اندازہ، ہم تو کھا رہے ہیں، مزے اڑا رہے ہیں، دنیا اچھی ہے، کاروبار اچھا ہے، زندگی عیش و عشرت والی ہے، ایسی لگا ہوا ہے، اچھے گھرانے ہیں، سارے معاملات صحیح، ہمیں کیا ٹینشن۔ خدا کی قسم ان کی آنکھوں کے سامنے گھر لٹتے ہوئے دیکھا انہوں نے، تو ان کو تو ٹینشن تھی، ان کے ذہن میں تو وہ منظر گھومتا رہتا تھا بار بار۔ تو آپ کبھی بھی ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا آپ کو۔ ایک شخص تھا، آپ کی شان کے بارے میں آتا ہے، ایک شخص تھا کربلا کے میدان میں جس نے آپ کے گھرانے والوں کو شہید کیا، وہ آپ کے پاس ایک مرتبہ آتا ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ شاید اب حضرت امام زین العابدین بھول چکے ہوں گے، ایک عرصہ گزر گیا، اس کو کوئی بیماری لاحق ہو جاتی ہے، کہ کوئی بتاتا ہے کہ امام زین العابدین کے پاس چلے جاؤ، ان کے پاس علاج ہے، تو وہ تمہارا علاج تمہیں دے دیں گے۔ وہ شخص آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ حضرت مجھے پتہ چلا آپ کے پاس یہ چیز میسر ہے، آپ مجھے دے دیں تو میری بیماری دور ہو جائے گی۔ آپ اندر جاتے ہیں اور اندر جانے کے بعد بہت سارا مقدار میں وہ چیز لا کے اس کو دے دیتے ہیں، اور جب وہ جانے لگتا ہے پلٹ کے واپس آتا ہے اور کہتا ہے حضرت آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ حضرت فرماتے ہیں تم جاؤ، ہم نے تمہیں پہچان لیا۔ بڑا متاثر ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، 2 قدم پھر اٹھاتا ہے، جانے لگتا ہے، پھر اس کے دماغ میں کلک ہوتا ہے کہ یار میں بتا تو دوں کیا معاملہ ہے۔ حضرت کے پاس تشریف لاتا ہے اور کہتا ہے حضرت آپ نے مجھے صحیح پہچانا نہیں۔ حضرت نے پھر ارشاد فرمایا، حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ تم جاؤ بیماری کا علاج کراؤ، ہم نے تمہیں پہچان لیا۔ وہ دروازے سے باہر جانے کے بعد پھر واپس آ جاتا ہے اور کہنے لگتا ہے حضرت میں وہی بدبخت ہوں کہ جس نے آپ کے گھرانے والوں کو شہید کیا، اور آپ اتنی کرم نوازی فرما رہے ہیں، آپ رحمتوں کی بارش کر رہے ہیں، میرے لیے بیماری کا سما پیدا کر رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ ہم تمہیں جانتے ہیں کہ وہ تمہارا ظرف تھا اور یہ اہل بیت کا ظرف ہے، یہ ہمارے نانا کا ظرف ہے، کوئی ہمارے دروازے پہ آئے ہم اس کو خالی لوٹاتے نہیں۔ تو یہ شان اہل بیت کی کہ ان کے گھرانے سے کبھی کوئی خالی لوٹا نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگیوں میں انقلاب بہاریں، خوشحالیاں آئیں، تو اہل بیت کا دامن تھام لو، خدا کی قسم اللہ دنیا میں بھی کامیاب، اللہ آخرت میں بھی کامیاب کر دے گا۔ اور جو ان کے در سے منہ موڑے گا وہ دنیا میں بھی رسوا ہوگا، وہ آخرت میں بھی رسوا ہوگا۔ ابھی تو زندگی پتہ نہیں لگے گی، گزر جائے گی، لیکن قبر میں جاتے ہی سب سے پہلے جو ہے نا اس معاملات میں بات چیت ہو۔ اہل بیت کے گھرانے کے صدقے سے ہی تو ساری زندگی چل رہی۔ اللہ تعالیٰ اہل بیت کے صدقے سے ہم گناہ گاروں پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، ہماری تمام گناہوں کو مٹا کر نیکیاں بنائے، اور جب ہمارا آخری وقت آئے کلمہ طیبہ زبان پہ جاری و ساری فرمائے، کیونکہ یہ وہ اہل نفوس، اہل قدسیہ ہیں کہ امام حسن اور امام حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں ارشاد فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ جو 2 بچے ہیں نا، یہ آخرت میں جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے۔ اگر ان سرداروں کو ہی ہم خوش نہ کر سکیں، ان کے گھر والوں کو ہی خوش نہ کر سکیں، تو ہم جنت میں کیسے جا سکتے ہیں؟ دوستوں سے عرض ہے کہ اس ویڈیو کو خود بھی دیکھیں، اپنے گھر والوں کو بھی ریلیٹ کریں، اس کے ساتھ جوڑیں، ان سے بھی سبسکرائب کروائیں، تاکہ ان کو بھی ایسی موٹیویشنل ویڈیوز، ایموشنل ویڈیوز آپ تک پہنچیں، آپ دیکھیں اور دل میں حرارت پیدا ہو، کیونکہ ہم اسلامک ویڈیوز کم دیکھتے ہیں، دل میں حرارت پیدا ہی نہیں ہوتی، ہم آگے نکل جاتے ہیں، گناہ والی زندگی کاٹ رہے ہیں۔ بس دوستوں تھوڑا سا ہی وقت رہ گیا ہے کہ عنقریب موت آنے والی ہے، ہم نے اور میں نے اور آپ نے اس دنیا سے جانا ہے۔ ابھی وقت ہے، آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، سانس اوپر نیچے آ رہا جا رہا ہے، ابھی وقت کی قدر کر لو، انشاءاللہ تبارک اللہ دنیا میں بھی کامیاب، اللہ آخرت میں بھی کامیاب کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کہنا بولنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جو غلطی و گستاخی ہو گئی ہو اللہ تعالیٰ اہل بیت کے صدقے سے ہماری تمام گستاخیوں، کمیوں، کوتاہیوں کو معاف فرمائے، ہمارے دلوں میں اپنی محبت و معرفت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے لائک، فالو، شیئر کرتے ہوئے جائے۔ السلام علیکم۔